प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औरत के बारे में बताएंगे जिसने घर में सांप पाल रखा था और वो सांप हर रोज इसी औरत के पास सोता था। मगर उसके साथ वो हुआ जिसके बारे में कोई इंसान सोच भी नहीं सकता। और इसके अलावा एक शख्स का वाकया सुनाएंगे जिसकी नमाज के दौरान एक बड़ा सा सांप नमाजी के सामने आकर बैठा और फिर नमाजी जब सजदा करने नीचे झुका तो उस नमाजी के साथ क्या हुआ, ये सब जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक करके पूरा वीडियो ज़रूर देखें। प्यारे दोस्तों, एक औरत ने सांप को पाल रखा था जिससे वो बेहद प्यार करती थी। सांप तकरीबन 7 फुट लंबा था जिसने अचानक खाना और पीना बंद कर दिया तो ये औरत परेशान हो गई और उसने सांप को कई हफ्तों तक खाना खिलाने की कोशिशें की, लेकिन वो नाकाम रही। जिस पर औरत अपने पालतू सांप को डॉक्टर के पास ले गई। औरत ने डॉक्टर को तमाम सूरत हाल बता दी, जिस पर डॉक्टर ने सवाल किया कि क्या हर रात सांप आपके साथ सोता था। औरत ने जवाब दिया, जी हाँ, ये सांप हर रोज रात मेरे साथ ही सोता था। तो डॉक्टर ने कहा कि जब से इस सांप ने खाना पीना छोड़ा है, क्या ये आपके जिस्म अपने आप को अकड़ता था। जिस पर औरत ने जवाब दिया, जी हाँ बिल्कुल, ये सांप मुझसे ज़ोर से लिपट जाया करता था और मुझे इंतहाई अफसोस है कि मैं अपने इस सांप को बेहतर महसूस कराने के लिए उसकी कोई मदद नहीं कर पा रही हूँ। डॉक्टर ने औरत का जवाब सुनकर ये कहा कि मोहतरमा, आपका ये सांप बीमार नहीं है बल्कि ये आपको खाने की तैयारी कर रहा है। सांप आपके जिस्म का रोज़ाना अंदाज़ा लगाता रहा, यानी आपका नाप अपने जिस्म से लगाता रहा, और उसने खाना पीना इसलिए बंद कर दिया कि आपको खाने के लिए वो अपने जिस्म में जगह बना सके। वो औरत डॉक्टर की इस बात को सुनकर हैरान होकर कांपने लगी। मेरे दोस्तों, इस वाक़ये से ये नतीजा भी निकलता है कि आपने सुना होगा कि सांप कभी दोस्त नहीं होता, और ये मुहावरा भी आपने सुना होगा कि आस्तीन का सांप या फला इंसान आस्तीन का सांप है। इस तरह हमें भी अपने इर्द गिर्द मौजूद सांपों को पहचानना है जो कि आपके निहायत करीब है और आपके साथ आपके बिस्तर पर सोते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि वो आपके बारे में अच्छे ख्यालात रखते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि आपके आसपास फिरने वाले लोग आपके साथ खाने पीने और उठने बैठने वाले तमाम लोग आपके हमदर्द है। बस आपने उनको पहचानना है कि उनमें से सांप की फितरत वाला कौन है। और प्यारे दोस्तों, अब आपको एक नमाजी का वाक़या सुनाते हैं। आप जानते ही है दोस्तों कि इंडोनेशिया का ज़्यादातर हिस्सा जंगलात पर वाक़े है, और जहाँ जंगलात हो वहाँ सांप, बिच्छू और कई खूंखार जानवर भी पाए जाते हैं। एक मुसलमान शख्स जो जकार्ता में रहता था, नेक, सालेह और नमाज रोज़े का पाबंद था। एक दिन वो जकार्ता के एक मस्जिद के इमाम के पास पहुँचा और कहने लगा कि मैं एक उलझन का शिकार हूँ। मैं एक दिन मामूर के मुताबिक नमाज अदा करने की गर्ज से जा नमाज पर खड़ा था। हालत क़याम में था कि अचानक मैंने देखा कि मेरी जा नमाज से एक बहुत बड़ा सांप निकल रहा है। वो खतरनाक सांप आगे गुजरने की बजाय मेरी सजदा करने वाली जगह पर बैठ गया। मैं नमाज की हालत में क़याम में था और सांप को देखकर मैंने अपनी तिलावत को लंबा करता रहा और मुसलसल अपना ध्यान नमाज में रखने की कोशिश करता रहा, क्योंकि मेरा दिल और मेरा ज़मीर मुझे मलामत करने लगा कि तू अपनी जान के डर से, एक हकीर से, रेंगने वाले कीड़े के डर से अपनी नमाज से गाफिल हो रहा है। तो मैं आंखें बंद करके अपनी तिलावत को लंबा करता रहा, लेकिन वो सांप अपनी जगह से नहीं हटा और अपने फन उठाकर फनफनाता रहा। लेकिन उसकी किसी भी हरकत से ये नहीं लग रहा था कि वो मुझ पर हमला करेगा। मैंने बाआवाज़ तिलावत शुरू कर दी तो वो सांप भी झूमने लगा। मुझे यकीन हो गया कि ये सांप अल्लाह के हुक्म से मुझे नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो मैं रुकू में चला गया। लेकिन जैसे ही मैं रुकू में जाने के लिए झुका तो वो सांप डर कर पीछे की तरफ हो गया और मुझे लगा कि ये आगे की तरफ मुंह करके मुझ पर हमला करने लगा है। बस उस लम्हे मेरा नफ्स मुझ पर गालिब आया और मैंने अपनी नमाज तोड़ डाली और मैंने उस सांप को ख़त्म कर डाला। वो नौजवान इमाम मस्जिद से कहने लगा कि बस इसी बात पर मेरा दिल मुसलसल मुझे मलामत कर रहा है कि अल्लाह पर यकीन और तवक्कल तेरा बस इतना ही था कि एक सांप के डर से अल्लाह ताला के हुजूर खड़े होने के आदाब तक भुला दिए। वो नौजवान कहने लगा कि मुझे बताओ कि क्या मैंने सांप के डर से नमाज तोड़ दी, तो क्या मैंने गुनाह किया है। इमाम मस्जिद वो नौजवान का अपने दिन से इश्क देखकर मुस्कुरा उठे
اور اس پر رشک کرنے لگے اور اسے تسلی دی کہ قرآن میں ہے، اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک انسان کی جان بچانے کو پوری انسانیت کی جان بچانے کے برابر قرار دیا ہے۔ اور نماز توڑ کر سانپ مارنا احادیث سے ثابت ہے، اسی لیے تم نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ ساتھیو، ایسی صورتحال میں روایت میں کیا حکم آتا ہے، آئیے اب اس پر بات کرتے ہیں۔ جیسا کہ ساتھیو، سانپوں کی کئی نسلیں تکلیف دینے والی ہوتی ہے، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے مارنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 موذی جاندار ہے، حل و حرم میں جہاں بھی مل جائے مار دیے جائے۔ سانپ کوا جس کے سر پر سفید نشان ہوتا ہے، چوہا، پاگل کتا اور چیل سانپ اس قدر تکلیف دہ جانور ہے کہ نماز توڑ کر اسے مارنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز میں 2 جانوروں یعنی سانپ یا بچھو کو مار ڈالو۔ گھروں کے اندر جب سانپ نکلے تو اس کا حکم کچھ اور ہے، سانپ کو 3 بار گھر خالی کرنے کا حکم دیا جائے، کیونکہ ممکن ہے کہ کسی جن نے سانپ کی شکل اختیار کی ہو۔ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سانپوں کو جو گھروں میں رہتے ہیں مارنے سے منع فرمایا ہے، سوائے ان کے جن کے پشت پر کالی یا سفید 2 دھاریاں ہوتی ہے اور جن کی دم نہیں ہوتی۔ بلا شبہ یہ نظر زائل کر دینے اور عورتوں کا حمل گرانے کا سبب بنتے ہیں۔ اسی طرح پیارے دوستو، ایک نوجوان صحابی کا واقعہ ہے جن کی نئی شادی ہوئی تھی اور خندق سے اجازت لے کر گھر آئے تھے۔ بیوی کو گھر کے باہر دیکھا تو آگ ببولا ہو گئے۔ بیوی نے کہا کہ گھر میں دیکھو کیا ہے۔ نوجوان صحابی گھر میں دیکھتے ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ ایک سانپ کنڈلی مارے بستر پر بیٹھا ہے۔ نوجوان سانپ کو نیزے پر پرو لیا اور گھر کے باہر پھینک دیا، لیکن اس سانپ نے دوبارہ حملہ کر کے نوجوان کو مار دیا۔ اس واقعے سے متعلق نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، مدینے میں جن رہتے ہیں جو مسلمان ہو گئے ہیں، پھر اگر تم سانپوں کو دیکھو تو 3 بار ان کو خبردار کر دو، اگر 3 بار پوچھنے پر بھی نہ جائے تو ان کو مار ڈالو، وہ شیطان ہے۔ علماء نے کہا ہے کہ 3 مرتبہ اجازت کافی ہے، اگر وہ گھر سے نہ نکلے یا نکل کر دوبارہ آ جائے تو اسے قتل کر دو۔ لیکن وہ سانپ جس کی دم چھوٹی ہو، جس کی پشت پر 2 سیاہ اور سفید لکیریں ہو، ان دونوں قسم کے سانپوں کو ہر جگہ اور ہر حال میں قتل کیا جائے گا، جیسا کہ اوپر والے روایت میں یہ ذکر موجود ہے۔ ساتھیو، ہمارا دین اس قدر رحم دلی کا مذہب ہے کہ موذی جانور تک کو کم سے کم تکلیف دینے اور مارنے کا حکم دیتا ہے، کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ سب سے اچھا طریقہ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے۔ اسی لیے جب تم کسی جانور کا قتل کرو تو اسے اچھے طریقے سے قتل کرو، اور جب ذبح کرو تو اسے اچھے طریقے سے ذبح کرو۔ تم میں سے جو شخص جانور ذبح کرنا چاہتا ہے وہ اپنی چھری کی دھار کو تیز کر لے اور ذبح کیے جانے والے جانور کو تکلیف سے بچا لے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے قریبی دوستوں میں ضرور شیئر کریں۔ ابھی تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل نور حدیث کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔